प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तुशरिक बिल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिरक ना करना। व इन कुतिलता औ हुर्रिकता, अगरचे तुम जला दिए जाओ या तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए। अहले मक्का ने मुसलमानों को बहुत सताया, अहले तौहीद को बहुत सताया, लेकिन जो सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन थे वो बातिल के आंखों में आंखें डालकर ये कह रहे थे, बातिल से दबने वाले ऐ आसमां नहीं हम 100 बार कर चुका है तो इम्तिहा हमारा। लिहाजा डटे रहे। बात यहाँ तक आ गई कि इन अहले तौहीद को मारा गया, पीटा गया, यहाँ तक कि इतना सताया गया किसी की जान निकल गई, और कोई अपने घर, अपने परिवार, अपने दोस्तों, अहबाब, अपने प्यारे से वतन मक्कतुल मुकर्रमा को छोड़ जाने पर वो लोग मजबूर हुए। लेकिन अहले तौहीद ने तौहीद पर जरी सी आंच ना आने दी, तौहीद पर जरी से आंच ना आने दी। आज वैसी तौहीद की हमें ज़रूरत है। आज हमारा हाल क्या है, हमें नहीं मालूम तौहीद क्या है। और याद रखिए ये वो तौहीद है जिससे मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, जान लो इस बात का इल्म हासिल कर लो कि रब्बुल आलमीन के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है। लेकिन हमारा हाल क्या है मैं बताऊं कि हम दिवाली में हमारे बच्चे पटाखे फोड़ते हुए नजर आते हैं, और ताज्जुब ना करें इन बच्चों पर, ये तो मासूम है, इनके वालिदैन को कोसे जो इन्हें ऐसी ईदों के मौके पर पटाखे ला कर देते हैं। दरअसल वो गैरों की ईद है जहां पर मुशरिकाना रस्म और रिवाज आम बातें हैं। आज हमारे बच्चों को देखे, बच्चियों को देखे, हमारे बच्चे गैर मुस्लिम बच्चियों से बात करते नजर आते हैं, और हमारी मुस्लिम बच्चियां गैर मुस्लिम बच्चों के साथ फरार होती नजर आ रही है। ये व्हाट्सएप और फेसबुक ने दुनिया ने हमारी तौहीद को जख्मी कर दिया है। आज हम अहले तौहीद ना रहे, हमारे ताल्लुकात, हमारी मोहब्बतें गैर मुस्लिमीन से बढ़ती जा रही है। जो अहले तौहीद नहीं है, जो एक अल्लाह की इबादत नहीं करते, उनसे हमारी मोहब्बतें बढ़ती जा रही है, उनसे ताल्लुकात बढ़ते जा रहे हैं, और जो अहले तौहीद है उनसे नफरत का बेड़ा हमने अपने सर पर उठा लिया है। आए ये तौहीद के लिए हमें क्या कुछ करना है, और इस तौहीद के लिए हमें कितने रोशते तोड़ने हैं, कितना माल कुर्बान करना है। मैं आपको बताऊं, अहले मक्का ने जब मुसलमानों को सताया और ये कहा कि एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत ना करें, मक्कतुल मुकर्रमा में सुकून से रहे, हम जिन जिन माबूदों की इबादत करते हैं उन तमाम माबूदों की इबादत तुम्हें भी करनी होगी। और यही धमकी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दी गई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, सूरह काफिरून सबने पढ़ा है ना, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून, मैं इबादत नहीं करूंगा उनकी जिनकी तुम इबादत करते हो, वला अंतुम आबिदून मा आबुद, और ना ही तुम उसकी इबादत करने वाले हो जिस परवरदिगार की मैं इबादत करता हूं। यही बात दोहराई जा रही है सूरह काफिरून में, मुसलसल यही आयतें आ रही है, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दिन तुम्हारे लिए है और मेरा दिन मेरे लिए है। ये तौहीद जिस पर कभी कभी रब्बुल आलमीन ने लंबे लंबे रुकुआत नाजिल किए कि तौहीद का इकरार कर लो, तो कभी कभी पूरी सूरत इसी पर नाजिल हुई कि कह दो कि रब्बुल आलमीन एक है, वो बेनियाज है, ना ही उससे किसी ने जन्म लिया है और ना वो किसी से जन्म ले चुका है, और उसका कोई हम पल्ला हम शरीक भी नहीं है। ये तौहीद है। आए दिन हम ये बातें पढ़ते हैं, ये बातें सुनते हैं, तौहीद को समझते हैं, उसके बावजूद आज हमारे दिलों में गैर तौहीद के लिए जगह बनती जा रही है। आज हमारा कारोबार, बड़े बड़े जो ताजिरीन है ये गैर मुस्लिमीन से ताल्लुकात रखते हैं, और अपनी तिजारत को परवान चढ़ाने के लिए, अपना ज्यादा माल और पैसा कमाने के लिए ये गैर मुस्लिमीन से मोहब्बत भी करने लग जाते हैं। बात यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि उनके बाज रसूमात में ये शरीक होते हैं, क्योंकि हमारा कारोबार है, हमारी तिजारत है। थोड़ा सा गणपति की मिठाई खा लो तो क्या हुआ, थोड़ा उनकी फला ईद की मिठाई खा लो तो क्या हुआ, थोड़ा सा उनकी ईद में शरीक होकर उन्हें मुबारकबादी दूं तो क्या हुआ। ये हमारे तिजारती ताल्लुकात है, ये हमारे दोस्ताना ताल्लुकात है, और हमारी अपनी तौहीद को हम जख्म पहुंचाते हुए नजर आते हैं। आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اہل توحید کو کس بات کا سبق دیا ہے؟ مکۃ المکرمہ میں صحابہ کرام کو جو توحید کی باتیں سمجھائی گئی، اس توحید پر ڈٹے رہنے کے لیے اہل مکہ نے اپنے گھر چھوڑ دیے، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ دیا، اپنے خاندان، کنبے، قبیلے، تمام چیزوں کو چھوڑ دیا۔ اور جب یہ اہل مکہ مسلمان مہاجرین میں سے کسی کو پکڑ کر لے آتے اور یہ کہتے کہ بس اتنا کہہ دو کہ کاش میری جگہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی۔ آئے میں آپ کو پورا واقعہ سناؤں۔ خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو اہل مکہ نے پکڑا، انہیں سزا دی، انہیں تکلیفیں دی، یہاں تک کہ ان کے قتل کا فیصلہ ہونے لگا۔ ابو سفیان ان کے قریب آتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اے خبیب یہ کہہ دو کہ آج میری جگہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تو تمہارے ان الفاظ کے بدلے ہم تمہیں چھوڑ دیں گے، تمہیں آزاد کر دیں گے۔ لیکن توحید کی غیرت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت انہیں یہ کہنے پر مجبور نہیں کرتی، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ اگر میری اس جان کے بدلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر میں کانٹا بھی چبھے تو مجھے برداشت نہیں ہے، مجھے برداشت نہیں ہے۔ یہ اہل توحید ہے جو اپنے اسلام سے، اپنے نبی سے، اپنے رسول سے، قرآن سے، اپنے اخلاقیات سے اتنی محبت رکھتے تھے۔ ایک صحابی جب مسلمان ہوئے تو ان کی والدہ نے کہا اے میرے بیٹے اسلام سے پھر جاؤ، توحید سے پھر جاؤ، ورنہ میں بھوکے رہ جاؤں گی یہاں تک کہ میں مر جاؤں۔ تو ان کے بیٹے نے کرارا جواب دیتے ہوئے کہا، وہ صحابی تھے، اپنی ماں سے مخاطب ہو کر کہنے لگے اے میری ماں، یہ تیرے پاس ایک جان ہے جو میری توحید کی وجہ سے، میرے اسلام کی وجہ سے بھوکی پیاسی رہ کر تو قربان کرنا چاہ رہی ہے۔ سن لے اس بات کو غور سے کہ اگر تیرے پاس ایسی 100 جانیں بھی ہیں، ایسی 100 جانیں ہیں اور ایک ایک کر کے وہ جانیں تیرے جسم سے نکلتی رہی تو تڑپ تڑپ کر مرتی رہی، تب بھی میری اس توحید کو میں ختم کرنے والا نہیں ہوں، اسلام سے میں پھرنے والا نہیں ہوں۔ جس توحید کے لیے ہمارے صحابہ نے اتنی قربانیاں دی، آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن یتولہم منکم فانہم منہم۔ اے اہل ایمان، یہود و نصارہ سے دوستی نہ کرنا، ان سے تعلقات قائم نہ کرنا، یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں۔ وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، اور جو ان کی راہ پر چلے گا، جو ان میں شامل ہونے کی کوشش کرے گا، وہ انہی میں سے ہوگا، پھر اسلام میں سے نہیں ہوگا، مسلمانوں میں سے نہیں ہوگا۔ آج ہم دیکھیں ہمارے نوجوانوں کو، وہ کتنا فالو کر رہے ہیں یہودیوں کو، ان کی طرح رہنا چاہتے ہیں، ان کی طرح بسنا چاہتے ہیں، ان کی طرح اپنے بالوں کو کہیں کم کہیں زیادہ کرنا چاہتے ہیں، اور صلیب کی نشان والے ٹی شرٹ اپنے جسم پر لٹکائے پھرتے نظر آ رہے ہیں۔ لا تتخذوا اليہود والنصارى، یہود و نصارہ سے دوستی نہ کرنا۔ لیکن آج مسلمانوں کو تجارت کرنی ہے، بڑے پیمانے پر اپنے تعلقات قائم کرنے ہیں، لہذا ان سے دوستی کیے بغیر نہ ہی ہمارے بڑے عہدے قائم ہو سکتے ہیں اور نہ ہی ہمارے بڑے بڑے منصب بن سکتے ہیں، لہذا ان سے دوستی، ان سے تعلقات ہمارے قائم ہیں۔ یہ وہ یہود و نصارہ ہے جنہوں نے اللہ رب العالمین کو فقیر کہا، جن سے ہم دوستی کر رہے ہیں یا جن سے ہمارے تعلقات بڑھ رہے ہیں، رسم و رواج ہمارے بڑھ رہے ہیں، جن کو ہم فالو کر رہے ہیں کہ یہ سب سے عروج پر والی قوم ہے، ہم انہی کی طرح اپنی زندگی بسر کریں گے، ہمارے بچے بچیاں سیم انگریزوں کی طرح ہوتے جا رہے ہیں۔ آئیں میں آپ کو بتاؤں یہ یہود و نصارہ کون ہیں جنہوں نے اللہ رب العالمین کو فقیر کہا ہے۔ ایک مرتبہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ یہودیوں کے بستی سے گزر رہے تھے، ایک یہودی نے کہا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ تعالی فقیر ہے اور ہم مالدار ہیں۔ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے رہا نہ گیا، اس یہودی کے پاس پہنچے، زور سے کھینچ کر ایک تپڑ اسے رسید کر دیا، زور سے اسے مار دیا اور وہاں سے اپنے گھر چلے گئے۔ وہ یہودی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، کہتا ہے کہ تمہارے دوست ابو بکر رضی اللہ عنہ نے مجھے تپڑ مارا ہے، مجھے تھپڑ رسید کیا ہے، میں بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو بلایا اور سوال کیا، اے ابو بکر تم نے اس یہودی کو کیوں مارا ہے؟ وہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا یہ اللہ کو فقیر کہتا تھا اور ہم کو مالدار کہتا تھا، لہذا میری غیرت جاگ گئی،
मेरी गैरत जाग गई और मैंने इसे थप्पड़ रसीद कर दिया। यहूदी कहने लगा मैंने तो अल्लाह को फकीर नहीं कहा, मैंने अल्लाह को फकीर नहीं कहा। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा गया कि अगर सच्चे हो तो दलील पेश करो, सच्चे हो तो कोई गवाह लेकर आओ कि ये यहूदी अल्लाह को फकीर कह रहा था। अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा वो यहूदियों की बस्ती थी, मुसलमान में अकेला था, ये अल्लाह को फकीर कहता था, मैंने थप्पड़ रसीद कर दिया। यहूदियों में से कोई मेरी ताईद करने वाला नहीं, कोई मेरी गवाही देने वाला नहीं। इंसाफ ये कहता था कि अबू बकर को थप्पड़ पड़े, मुआशरा ये कहता था कि इंसाफ कायम हो और उस यहूदी मजलूम है और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु जालिम हो। लेकिन मेरे भाइयों याद रखो, जब मोमिन बंदा अल्लाह के लिए अपनी गैरत को जगाता है, तौहीद के लिए अपनी गैरत को जगाता है, इस जमीन पर गवाही देने वाला कोई ना हो, परवरदिगार आसमान से उसके लिए गवाही देता है। कुरान मजीद में आयतें नाजिल होती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है लक़द समिअ अल्लाहु क़ौलल लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया। इस जमीन पर कोई गवाही देने वाला नहीं है, लेकिन अबू बकर की गवाही परवरदिगार देता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सुन लिया उस यहूदी की बात को जो अल्लाह को फकीर कहता था और खुद को मालदार कहता था। इंसाफ कायम हो गया। अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु को थप्पड़ रसीद नहीं हुआ, वो अल्लाह को फकीर कह रहा था। मेरे भाइयों, ये गैरत जानवरों में भी होती है।